बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ईरान के ऊपर जो इसराइल और अमेरिका का हमला है, जो जंग चल रही है इस वक्त, उसके अंदर अमेरिका ने अब इस जंग के अगले फेज के बारे में अपनी अगली जो कार्रवाइयां हैं और ये जंग अब किस तरफ वो लेकर जा रहे हैं और उनकी अगली कोशिश क्या है, वो सारा प्लान आज एक प्रेस ब्रीफिंग के अंदर रिवील किया है। उनके जो जॉइंट चीफ हैं डैन केन, उन्होंने सेक्रेटरी ऑफ वॉर पीट हेगसेथ के साथ मिलकर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर उन्होंने ये पूरा प्लान बताया कि आगे क्या करने जा रहा है अमेरिका और अभी फिलहाल क्या कर रहा है। ये सारी डिटेल्स आपके साथ शेयर करेंगे, मगर उससे पहले अभी कुछ ही देर पहले, आधे आधे एक घंटे के पहले, ईरान ने एक बहुत मैसिव बराज ऑफ मिसाइल्स और ड्रोन्स लॉन्च किया है। और अब उनके हिट होने की खबरें आ रही हैं। हाइफा के अंदर, तल अवीव के अंदर इस वक्त मुकम्मल ब्लैकआउट हो चुका है। एनर्जी पावर आउटेज कंप्लीटली रिपोर्ट हो रही है और वो पूरे के पूरे शहर जो है वो इस वक्त उसमें क्या कहते हैं, अंधेरों में डूब गए हैं। ईरान ने कल रात जो अटैक्स किए, उसकी गैस फील्ड जिसके बारे में मैंने आपको बताया था, उसके बाद उसके नतीजे में आपको अपडेट कर दें कि उन्होंने उसके बदले में क्या क्या टारगेट्स हिट किए। कतर के अंदर उन्होंने रास लफान इंडस्ट्रियल सिटी, जो कि एक मैसिव लिक्विफाइड नेचुरल गैस यानी कि एलएनजी का हब है, और उसको बहुत मैसिव डैमेज पहुंचाया। उसके बाद सऊदी अरेबिया के अंदर उन्होंने समरेफ रिफाइनरी जो है यानबू के अंदर, उसके अंदर रेड सी के करीब, उसको हिट किया। यूएई के अंदर उन्होंने हबशन गैस फील्ड और बाब फील्ड जो है अबू धाबी के अंदर जो है उसको हिट किया और उसको शट डाउन होने पर मजबूर कर दिया। कुवैत के अंदर उन्होंने मिना अल अहमदी और मिना अब्दुल्ला रिफाइनरीज को हिट किया। तो यानी कि इन चारों गल्फ ममालिक के अंदर उन्होंने मेजर ऑयल इंफ्रास्ट्रक्चर को हिट किया और उन्होंने उसको मेजर नुकसान पहुंचाया या बंद करने पर मजबूर कर दिया। तो यहाँ से ईरान की स्ट्राइकिंग कैपेबिलिटी के हवाले से तो जो क्वेश्चन मार्क्स हैं वो आपको उसका आंसर मिल जाता है। मगर इसके बाद अभी एक तकरीबन 41 मिनट पहले ईरान ने मेजर जो अटैक लॉन्च किया है, वो काफी बड़ा अटैक है, जिसकी रिपोर्ट्स अब हमारे सामने आंखों के आ रही हैं। और उस रिपोर्ट्स के अंदर, जैसा कि मैंने आपको बताया, हाइफा, इसराइल और बाकी भी इसराइल के मुख्तलिफ शहर जो हैं वो ज़ेर ताब हैं ईरान के, और उस सारे के साथ साथ मुख्तलिफ एनर्जी इंफ्रास्ट्रक्चर भी जो है उसके निशाने पर है। जो अब्बास अगारची हैं ईरान के फॉरेन मिनिस्टर, उन्होंने अपनी एक ट्वीट में आज से कोई अभी से कोई तकरीबन 2 ढाई घंटे पहले ये बताया। उन्होंने ये कहा कि ईरान ने कल रात को जो अटैक किया और इस वक्त जो ईरान अटैक कर रहा है, वो ईरान की टोटल स्ट्राइक कैपेबिलिटी, उनकी जो टोटल अटैक करने की सलाहियत है, उसका सिर्फ एक रत्ती बराबर हिस्सा है। अगर ईरान चाहता तो पूरी की पूरी दुनिया को, पूरी की पूरी दुनिया के एनर्जी इंफ्रास्ट्रक्चर को, ऑयल एंड गैस को मफलूज करके रख सकता था, मगर ईरान ने अभी नहीं किया। मगर अगर ईरान के मजीद किसी एनर्जी इंफ्रास्ट्रक्चर को हिट करने की कोशिश की गई, तो फिर उसके बाद ईरान किसी किस्म की कोई रिस्ट्रेंट, किसी किस्म का कोई लिहाज नहीं करेगा। सदर ट्रंप ने तो कहा था कि जी मुझे तो इस बारे में इसराइल ने बताया ही नहीं, मगर जहां मैं आपको उसकी पूरी की पूरी आगे आने वाले वक्त की जो स्ट्रैटेजी है कि जंग को अमेरिका अब किस जानिब लेके जा रहा है और अगला प्लान क्या है और किस तरह से अब वो ममालिक जिन्होंने पहले कहा था कि हम अमेरिका का साथ नहीं देंगे, हॉर्मस को खुलवाने में मैंने आपको पता सबने ना कर दी थी, उन्होंने भी कहा है कि हम हॉर्मस को खोलने के लिए जो एफर्ट्स हैं उसमें आपकी हेल्प करेंगे। ये बड़ा डिप्लोमेटिक एक जुमला है, इसकी भी डिटेल्स आपको बताएंगे, मगर वो बताने से पहले एक इंतहाई अहम चीज है, एक इंतहाई अहम मामला है जो आप लोगों को मालूम होना चाहिए, जो कि पैटर्न से नजर आ रहा है। वो पैटर्न से क्या नजर आ रहा है कि ये जंग जो है, ये ना तो ईरान के न्यूक्लियर, हम जानते हैं ईरान के न्यूक्लियर्स के बारे में तो है ही नहीं, ना ये ईरान की मिसाइल कैपेबिलिटी के हवाले से है। उसकी सबसे बड़ी निशानियां कहाँ से मिलती हैं, जैसा कि आप जानते हैं कि जब इस जंग को अवॉइड करने के लिए निगोसिएशंस हो रही हैं, जिसके अंदर कतर मीडिएट कर रहा था, तो वो जब पीक पर सोल्यूशन की तरफ मूव होनी शुरू हुई और इसराइल को ये शक हुआ कि अब ये मामला चाहे ठंडा हो जाए, तो उसी वक्त उन्होंने अटैक कर दिया। अमेरिका के कांग्रेस के स्पीकर जो हैं, अमेरिकी पार्लियामेंट के स्पीकर, उन्होंने भी कल जब बात की तो उन्होंने यही कहा कि जो केंट हैं, जो काउंटर टेररिज्म डायरेक्टर थे, उन्होंने ये कहा है कि कोई थ्रेट नहीं था, लेकिन हमारे पास बाद में जो इंफॉर्मेशन आई उसके मुताबिक अगर हम एक्ट ना करते तो बहुत सारे अमरीकियों के ऊपर अटैक हो रहे थे। यानी कि वो ये कहना चाह रहे थे कि इसराइल ने ये कह दिया था कि आप सुने ना सुने, अब हम अटैक करने जा रहे हैं, तो हमारे पास कोई चॉइस नहीं बची। तो उस वक्त भी उन्होंने पीस को खत्म करने के लिए, इस जंग को जो है वो इनेविटेबल बनाने के लिए,
یہ اٹیک کیا اور امریکہ کو اس کے ساتھ مل کر انہوں نے اٹیک کیا۔ اب اس کے بعد بیچ میں ایک دفعہ پہلے بھی صدر ٹرمپ کہہ چکے ہیں جب اسرائیل نے ایران کے آئل انفراسٹرکچر کو نشانہ بنایا، اس وقت بھی امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ اس سے تقریباً کچھ گھنٹے پہلے یہ بات کہہ چکے تھے کہ امریکہ نے اپنے سارے کے سارے آبجیکٹیوز اچیو کر لیے ہیں اور ہم یہ جنگ جیت چکے ہیں اور بہت جلد ہم اس کی ختم ہونے کا اعلان کر دیں گے۔ مگر جب اسرائیل کو یہ انٹیلیجنس کو یہ خبر ملی کہ صدر ٹرمپ اب یہ سوچ رہے ہیں کہ اس آپریشن سے باہر نکلنے کے بارے میں سوچا جائے، تو انہوں نے اس آئل انفراسٹرکچر کو ہٹ کیا جس سے جنگ مزید پھیلی۔ اور اس کے بعد اگر آپ دیکھیں کل کے دن کو چھوڑ کر، میں بھی آپ کو یہ کہہ رہا تھا کہ کچھ معاملات ٹھنڈے ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، بات چیت کی جانب جو ہے کوئی باقاعدہ اپروچ تو نہیں ہے، مگر یہ ہے کہ الفاظ کے چناؤ کے اندر ہمیں یہ نظر آ رہا ہے کہ شاید دونوں سائڈز اب امریکہ اور ایران جو ہے وہ اس سارے سے کوئی آف ریمپ کی طرف کسی مطلب باہر نکلنے کے لیے کوئی راستہ ڈھونڈنے کے بارے میں کوشش کر رہے ہیں۔ ایران نے کہا تھا کہ ہم کوئی نیگوشیشن نہیں کرنا چاہ رہے، کسی بارے میں بات نہیں کرنا چاہ رہے، مگر اس کے بعد ہماری آنکھوں کے سامنے آیا کہ انہوں نے کہا ہمارے ڈیمیجز جو ہیں وہ پے کیے جائیں اور بلا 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 دو جو شرطیں رکھی، وہ سارا کچھ ہماری آنکھوں کے سامنے آ رہا تھا۔ مگر جیسے ہی یہ احساس ہونے لگا کہ شاید اس جنگ کے اندر، اور صدر ٹرمپ نے بھی کہا کہ ویری سون اٹ ول بی اوور، یہ ان کے ورڈز ہیں، میں ویڈیو یہاں پر اس لیے نہیں لگا رہا کیونکہ وہ بہت زیادہ ٹائم لیتی ہے اور اس کے اندر مجھے ٹرانسلیٹ کرنے کی بھی آپ کو مطلب ویسے سنانے کا کوئی فائدہ نہیں ہے، بٹ بائی ناؤ یو انڈرسٹینڈ دیٹ وٹ ایور آئی ایم رپورٹنگ، جو بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں دیٹ از روٹڈ ان ایکچوئل فیکٹس۔ تو صدر ٹرمپ نے یہ کہا کہ بھی بہت جلدی ختم ہو جائے گی۔ اسرائیل نے ایک دفعہ پھر اس چیز کو نوٹ کرتے ہوئے کہ شاید معاملہ اب سمٹنے لگا ہے، انہوں نے وہ قدم اٹھایا جس کے بعد یہ جنگ مزید پھیل گئی۔ اور یہ جنگ کیسے پھیل گئی؟ انہوں نے اس گیس پلانٹ کو ہٹ کیا، اور اس کے بعد کل رات جو ہوا اس کے نتیجے میں یو اے ای بلکہ قطر، جس نے ایران کا جو سفارتی عملہ ہے اس کو نکال دیا ایران سے پرسونا نان گراٹا کہہ کے، انہوں نے آج ان کے ہیڈ آف دا اسٹیٹ نے اور ایجپٹ کے ہیڈ آف دا اسٹیٹ سیسی نے بیٹھ کر میٹنگ کی، اور میٹنگ کے بعد وہ اسی نتیجے پر پہنچے کہ قطر جو ہے اور ایجپٹ جو ہے وہ کسی بھی صورت اس جنگ کے اندر کسی بھی قسم کا کوئی اگریسو سٹیپ نہیں لیں گے۔ ڈپلومیسی، گفتگو، نیگوسیشنز ہی وہ واحد چیز ہے جس سے بات کو آگے بڑھایا جائے گا۔ قطر کسی قسم کا اٹیک، ریٹیلیشن لانچ نہیں کرے گا ایران کے خلاف۔ مگر اسرائیل نے ایک دفعہ پھر یہ ثابت کیا کہ وہ نہیں چاہتا کہ یہ جنگ کسی بھی صورت ختم ہو، کسی بھی صورت دنیا کے اندر جو مسئلے مسائل ہیں وہ اس وقت جو پیدا ہوئے ہیں اس جنگ کی وجہ سے وہ حل ہوں۔ سو یہ سارے کے سارے کے پیچھے آپ کو ایک بہت کلیئر موٹیو نظر آ رہا ہے کہ اسرائیل بیسیکلی اس حد تک اس جنگ کو لے کے جانا چاہتا ہے جہاں سے پوائنٹ آف نو ریٹرن ہو جائے، جہاں پر مڈل ایسٹ کے اندر ایک کیوس کریٹ ہو جائے، جہاں پر ایران کے اندر ایک کیوس کریٹ ہو جائے۔ رجیم چینج کے حوالے سے جو آپریشن کی رجیم چینج تو کل جو انٹیلیجنس کمیونٹی کی ہیڈ ہیں تلسی گیبرڈ، ان کی جو ہیئرنگ تھی اس کے اندر انہوں نے یہ بات کہی، اور اس کی لیڈ بھی بی بی سی نے لگائی ہوئی ہے کہ ایران کے اندر رجیم جو ہے وہ چینج نہیں ہوئی، لوگ شہید ہوئے ہیں، لوگ ادھر سے ٹاپ سے ہٹے ہیں، وہ ڈی گریڈ کہہ سکتے ہیں مگر رجیم چینج نہیں ہوئی، یعنی کہ جو رجیم چینج والا نیریٹو تھا وہ بھی مکمل طور پر ڈسٹرائیڈ ہے، وہ بھی اچیو نہیں ہو سکا ہے ابھی تک۔ So what is the ultimate objective? We need to understand here. The ultimate objective، اسرائیل کو معلوم ہے کہ جب ان کے ایران کے آئل انفراسٹرکچر کو یا گیس انفراسٹرکچر کو ہٹ کیا جائے گا تو وہ انہی عرب ممالک کی، اور وہ اس حد تک پش کر رہا ہے کہ یہ مسلمان ملک آپس میں لڑ پڑیں اور اس کے لیے راستہ کلیئر ہو جائے، اور وہ پورے کا پورا جو ایک زائنسٹ مائنڈ سیٹ ہے، جو زائنسٹ آبجیکٹیو ہیں، جو ایکسپینشنزم ہے، جو ٹیمپل ماؤنڈ ہے جو وہ دوبارہ سے ری بلڈ کر کے، یہ سارے کے پیچھے جسے کہتے ہیں تھیولوجیکل اور ریلیجس ایلیمنٹ آپ کو وقت کے ساتھ ساتھ آپ جتنے مرضی پریگمیٹک ہو جائیں، آپ جتنے مرضی لبرل ہو جائیں، آپ جتنی مرضی سوچ کو اپنی کو کہیں کہ نہیں یار اس کے پیچھے مطلب اب یہ کروسیڈز والی بات، یا اس میں کوئی ریلیجن، اس میں کوئی دین وغیرہ، کوئی پروفیسیز، تو اب مطلب آج کل کے دور میں کون ان کو پرسو کرتا ہے؟ مگر حقیقت یہ ہے کہ اسرائیل کے ڈیزائنز میں اب یہ بات بہت کلیئرلی نظر آنے لگی ہے کہ وہ اپنے کچھ بہت ہی مختلف عزائم جو ہیں ان کو پرسو کر رہا ہے، اور جہاں تک اس کے عزائم کو پرسو کرنے کی بات ہے، فرسٹ ٹائم ایسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں اسرائیل نے فوٹیجز شو کی ہیں اور شیئر کی ہیں کہ انہوں نے ایران کے
बड़े वॉरशिप्स को निशाना बनाकर तबाह किया है। दिस इज द फर्स्ट टाइम दे हैव डन इट। और उसकी वजह कुछ लोग ये कह रहे हैं कि ईरान का डिप्लीट हो गया है डिफेंस सिस्टम। अमरीकी जो है उसकी तरफ मैं आता हूं कि उन्होंने भी इस तरह की कुछ क्लेम्स किए हैं, मगर एक खबर जो आ रही है वो ये आ रही है कि शायद ईरान के शाहिद ड्रोन्स को काउंटर करने के लिए अमेरिका कुछ इनोवेटिव न्यू टेक्नोलॉजी इस्तेमाल कर रहा है, जिसके अंदर लेजर हाई पावर्ड लेजर गन्स भी मौजूद हैं। बट दीज आर जस्ट रूमर्स फॉर नाउ, देयर इज नो कंफर्मेशन दैट दे आर यूजिंग इट एज वी टॉक अबाउट इट राइट नाउ। लेकिन अमेरिका के जो जॉइंट चीफ हैं उन्होंने क्या कहा, उन्होंने ये बता दिया है कि बेसिकली अब ईरान के जंग के हवाले से जो अगला प्लान है वो ये है, जो उनकी बातों से समझ में आता है कि वो जो खर्ग आइलैंड है और ईरान के स्ट्रेट ऑफ हॉर्मोज के ये जो आइलैंड्स हैं, अमेरिका अब उनके ऊपर, उसने कहा है कि कल रात भी हमने 190 टारगेट्स जो हैं हिट किए और मिलिट्री टारगेट्स हिट किए, और हमने वहां पर उनकी मिलिट्री जो कैपेसिटी है ईरान की वो तकरीबन की तकरीबन जो है खत्म कर दी है। तो अमेरिका अपने जो पर्सनल है, अपने फौजी हैं जो बूट्स ऑन द ग्राउंड हैं, वो इन आइलैंड्स पर उतारने जा रहा है और उन पे वो आइलैंड्स के ऊपर उनके अपने अड्डे बना के, अपना एंटी एयरक्राफ्ट सिस्टम लगाकर, अपने इंस्टॉलेशंस क्रिएट करके और उसके बाद स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज के अंदर, स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज जो कि जहाँ से पूरी दुनिया के तकरीबन 1/5 20% एनर्जी सप्लाईज जाती हैं, उसको खुला रखने के लिए वो वहां पर जंग करेगा। उसके अंदर खार्ग आइलैंड भी है, उसके अंदर साउथ पार्स भी है, नॉर्थ भी है। इसराइल ये भी आज क्लेम कर रहा है कि पहली दफा उसने ईरान के शुमाली इलाके में नॉर्दर्न साइड पर भी अटैक्स किए हैं, यानी कि वहां पर भी वो कह रहा है कि उसके पास अब एयर इम्यूनिटी है, वो बगैर किसी रोक टोक के वहां पर जाकर बमबारी कर सकते हैं। 7,000 से ऊपर के अटैक्स बॉम्ब्स की वो बात कर रहे हैं। मीनवाइल ईरान ये कह रहा है कि मेजॉरिटी सिग्निफिकेंट अमाउंट ऑफ देयर बॉम्ब्स आर नॉट वर्किंग। उन्होंने कहा है कि तकरीबन 300 से 400 बॉम्ब जो हैं वो ईरान के पास हैं जो कि उनके नहीं चले, जिनके अंदर टोमाहॉक मिसाइल्स हैं, जिसके अंदर दूसरे बॉम्ब्स हैं, वो सारी की सारी चीजें। बट द फ्यूचर प्लान इज कि दे आर वो, अगर आप मैप को देखें तो खर्ग से वो कहते हैं कि हम अब यहाँ पर अपनी पोजीशन को स्ट्रॉन्ग करके हम अब मशरिक की जानिब, ईरान की मशरिकी साहिल की जानिब मूव करेंगे और वहां पर उनकी नेवल बेसिस को उड़ाएंगे और वहां से पुश इन करेंगे ईरान के स्ट्रक्चर को, मिलिट्री प्रेजेंस को, ताकि वो वहां से स्ट्रेट ऑफ हॉर्मस के अंदर शिप्स को निशाना ना बना सके। उन्होंने कहा है कि वो माइन स्वीपर्स भी और वो माइंस अभी स्ट्रेट ऑफ हॉर्मस के। तो बेसिकली जो अब अगला पूरे का पूरा प्लान है अमेरिका का वो ये है कि स्ट्रेट ऑफ हॉर्मस को कैसे खोला जा सकता है, और उसके लिए वो अब जमीनी फौजों को अपनी को और पहले उन आइलैंड्स को एक्सटेंसिवली बॉम्ब करके, उन पर एक्सटेंसिव अटैक्स करके उनको खाली करेगा और उसके बाद वहां पर कत्लेआम करेगा और उसके बाद वहां पर अपनी मिलिट्री प्रेजेंस जो है उसको एस्टैब्लिश करने के बाद वो वहां से फिर स्ट्रेट ऑफ हॉर्मस को खुलवाने की कोशिश करेगा। दैट इज द प्लान दैट द यूएस इज राइट नाउ वर्किंग ऑन। उस सारे के बीच में ईरान इस सब को किस तरह से काउंटर करता है? अभी वैसे तो ईरान 5-5, 7-7, 8-8 मिसाइल्स और जो है वो ड्रोन्स के कॉम्बिनेशन के साथ अटैक कर रहा था पिछले चंद दिनों से, मगर ये जो आज 64वां और 65वां बराज या वेव ऑफ अटैक्स ईरान ने की है, ये बिल्कुल वैसी ही है जिस तरह से ईरान ने की थी जंग के शुरू के दिनों में। यानी कि ईरान अब दोबारा से बड़े अटैक्स करने शुरू कर दिए हैं आज की तारीख, आज शाम से। मेरा ज़ाती तौर पर ख्याल ये है कि अब ये जंग जो है वो घुमसान का रंग जो है वो पड़ेगा, मजीद इंटेंसिफाई होगी और इस सारे के बीच के अंदर अल्टीमेटली जो चीज़ हमें नजर आ रही है आज, तेल की कीमतें जो हैं वो पहले 100, फिर 104, फिर 116 और फिर अब 119 पर आकर खड़ी हैं। जो प्रिडिक्शंस हैं वो ये हैं कि अगर ये मामला जो है ये चलता है कोई तकरीबन 1-2 हफ्ते और, तो वो कहानी 150 पे जाएगी और अगर 1 महीने से ऊपर चला जाता है तो 200 तक चली जाएगी। दूसरी जानिब जर्मनी के एक आर्म मैन्युफैक्चरर जो मिसाइल्स बना के देते हैं, वो ये एक इंटरव्यू में उन्होंने कहा है कि अगर 1 महीने ये जंग और चली तो हमारे पास बनाने के लिए मिसाइल्स जो हैं वो मिसाइल्स की पूरी जो आप कह लें स्टॉक है वो डिप्लीट हो जाएगा, सिफर पर आ जाएगा। वॉर ऑफ एट्रिशन है, ये बात मैं पहले भी आपको कह चुका हूं कि अमेरिकन मिलिट्री इंडस्ट्रियल कॉम्प्लेक्स इज वे बिगर देन एनी। अमेरिका अपने डिफेंस के ऊपर जितना पैसा लगाता है उस वो नंबर 1 पे है और उसके बाद जो अगला बंदा आता है वो जो टोटल पैसा अमेरिका लगाता है वो नेक्स्ट 10 से 11 कंट्रीज के
تو ان سب کے کو ملا بھی لیں تو اس سے بھی زیادہ ہے. سو it would be rather ambitious to say کہ America will probably run out of munitions and their air power and everything. لیکن اس جنگ کے اندر کتنی پھونکتا ہے. اس حوالے سے آج جب سوال ہوا پیٹ ہیگسیت جو سیکرٹری آف وار ہے امریکہ کی, اسی پریس کانفرنس کے اندر کہ بھئی آپ کے بارے میں یہ خبر ہے کہ آپ نے کانگریس سے $200 ارب مزید اس جنگ کے لیے مانگے ہیں, تو انہوں نے یہ کہا کہ یہ کوئی کسی قسم کا کوئی پیسہ 200 مانگے ہوں گے, ہاں یا نہیں مانگے, انہوں نے اس کی تصدیق تو نہیں کی مطلب یہ, لیکن اس کو ڈینائی بھی نہیں کیا. انہوں نے کہا کہ 200 400 500 600 کوئی فرق نہیں پڑتا کتنا پیسہ لگتا ہے. ان سے یہ بھی جب پوچھا گیا کہ جو آبجیکٹیوز آپ کے ہیں کتنی دیر میں اچیو ہو جائیں گے, تو انہوں نے کہا کہ بھی میں نہ تو آپ کو بتا سکتا ہوں, اس کا کوئی ٹائم فریم نہیں ہے, ہم پروگریس کر رہے ہیں اور پروگریس جب کمپلیٹ ہو جائے گی تو آپ کو پتہ چل جائے گا. تو بنیادی طور کے اوپر اس سے دو چیزیں, اگر آپ ایران کو سپورٹ کر رہے ہیں تو آپ کو جو چیزیں سمجھ میں آتی ہیں وہ یہ آتی ہیں کہ امریکہ has a very little understanding of where they stand right now regarding Iran's capacity to fight back. ان کے پاس اس بارے میں بہت کم انفارمیشن ہے کہ وہ کتنے % یہ جنگ جیت چکے ہیں, ہاں یا نہ. ان کے پاس اس بارے میں بہت کم انفارمیشن ہے کہ ایران کی کتنی اسٹرائکنگ پاور باقی بچی ہے. ان کے پاس اس بارے میں بہت کم انفارمیشن ہے کہ انہوں نے آگے مزید کس طریقے سے پروسیڈ کرنا ہے. ابھی دے آر ٹرائنگ گراؤنڈ فورسز, ابھی دے آر ٹرائنگ, ان کا جو پرائمری آبجیکٹو ہے وہ اسٹریٹ آف ہارمز کو کھولنا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جیسے کہ اگارچی صاحب نے امریکہ کے لوگوں کو مخاطب کرتے ہوئے آج ایک ٹویٹ کیا اور اس کے اندر انہوں نے کہا, آپ دیکھ سکتے ہیں کہ بھئی یہ امریکنوں کے اوپر اب $1 کھرب کا ٹیکس لگے گا, یہ سارے جو کام آپ کی حکومت آپ کے ساتھ کر رہی ہے. سو ان کو یہ نظر آ رہا ہے کہ ہم نے اگر اپنی پاپولر سپورٹ اپنے ملک کے اندر رکھنی ہے تو پھر ہمیں یہ مہنگائی جو تیل والا مسئلہ ہے اس کو سب سے پہلے سالو کرنا ہے, اور اس کے لیے وہ فوکس ان کی فوج کر رہی ہے اسٹریٹ آف ہارمز کو کھولنے کی اسٹریٹجی کے حوالے سے, جس کے اندر زمینی فوجیں, جس کے اندر ایران کے ارد گرد موجود ایران کے مختلف جزیرے, ان پر قبضہ کرنا, وہاں پر اپنی فوجیں اتارنا اور پھر وہاں سے مزید آگے پروسیڈ کرنا ہے. اس سارے کے بیچ میں چین کہاں بیٹھا ہوا ہے, چین نے کیا کہا ہے وہ آپ کے ساتھ شیئر کر دیتا ہوں. چین نے آج تھوڑی سی جسے کہتے ہیں اپنا ٹیمپریچر بڑھایا اور انہوں نے کنسرن سے ان ایکسیپٹیبل پہ ایسکیلیٹ کیا ہے اپنا ڈپلومیٹک ریٹرک, اور اس کے اندر انہوں نے کہا ہے کہ جی علی لاریجانی کی اور باقی جو ان کی جو شہادت ہے, ان کی کلنگ جو ہے وہ ان ایکسیپٹیبل ہے. دیکھنا یہ ہے کہ کیا اگر امریکہ یہ اپنی فوجیں وہاں پر اتارنے میں اور اپنے اس کو پش کرنے میں کامیاب ہو جاتا ہے تو معاملات چین ان کو کس طرح سے دیکھتا ہے. مگر اس کے علاوہ جہاں تک میں نے آپ کو وہ خبر بتائی کہ مختلف ممالک کے اندر فرانس ہے, جس کے اندر یو کے ہے, جس کے اندر جاپان ہے, جس کے اندر آسٹریلیا ہے, انہوں نے کہا ہے کہ جی ہم اسٹریٹ آف ہارمز کو کھولنے کے حوالے سے آپ کے ساتھ جو اس کی اسٹریٹجی اس کے اوپر کام کرنے کے تیار ہیں. اس کے لیے کیا مدد آفر کی ہے یو کے نے, اپنے ایک ایکسپرٹس کی ٹیم انہوں نے بھیجی ہے 4-5 لوگوں کی, جو کہ ان کو وہاں پر جا کر مشورے دیں گے. تو کوئی فزیکل آرمڈ کوآپریشن نہیں ہے, یہ بیسیکلی انٹیلیجنس یا اسٹریٹجک کوآپریشن آپ کہہ سکتے ہیں ہارمز کے حوالے سے. تو میرا خیال ہے کہ یہ ابھی فی الحال پری میچور ہے یہ کہنا کہ یہ تمام کے تمام ملک اس جنگ کے اندر کود چکے ہیں. That is the latest situation on the ground. آج کے جو ایران کے اٹیکس ہیں اس کے بعد پتہ لگے گا, اس کے جو ریزلٹس آنا شروع ہوں گے کہ معاملات بیلنس آف پاور اس وقت اس جنگ میں کہاں ہے. ابھی تک کی کہانی کے اندر کل رات کے بعد انرجی انفراسٹرکچر کے حوالے سے آپ کو ایران نے دکھا دیا کہ وہ کیا کیا کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے, مگر فوجی کیپیبلٹی کے حوالے سے بھی کچھ نئی ڈیولپمنٹس یہ ہیں کہ اب اسرائیل اور امریکہ جو ہے اس کی ایئر اسٹرائکس کافی زیادہ پوٹنٹ اور کافی زیادہ آن ٹارگٹ نظر آ رہی ہیں. مگر جاتے جاتے ایک اور آپ کو ایک آن دا سائڈ لائنز اسرائیل کا پرانا کام ہے ویسے تو, تقریباً 250 جرنلسٹ صحافی وہ قتل کر چکا ہے غازہ کے اندر, غازہ وار کے دوران اور فلسطین کے اندر. اور آج بھی ایک جو جرنلسٹ ہیں BBC کے, وہ لبنان سے رپورٹ کر رہے تھے اور ان کو دیکھتے بھالتے ہوئے ان کی گاڑی کو اور ان کو ٹارگٹ کرنے کی کوشش کی. وہ کافی زخمی ہوئے اس کے اندر, یہ ویڈیو آپ دیکھیں اور اس کے بعد I'll get back to you with the latest. خیال رکھیے گا, ٹیک کیئر, اللہ حافظ. Further rocket attacks were reported against Nahariya and